अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बड़ी अहम खबर है, वो छोटे बच्चों से लेके सब बड़े लोगों के भी इंटरेस्ट की खबर है। पतंगबाज़ी पर पंजाब हुकूमत ने मुकम्मल पाबंदी का फ़ैसला कर लिया, उसके लिए कानून बाकायदा पंजाब असम्बली के हालिया इजलास में पास कर लिया गया है। जिसमें छोटे बच्चों को भी 50,000 रुपए पहली दफ़ा, 1 लाख रुपए जुर्माना, 5 साल से लेके 3 साल से लेके 7 साल तक की कैद और 5 लाख से लेकर 50 लाख तक का जुर्माना होगा। हम आज के व्लॉग में इस नए कानून के हवाले से तो समझने की बात करेंगे, उसको समझने की कोशिश करेंगे, ये कानून क्यों नाफ़िज़ हुआ है। आप जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ पे पहले बसंत हुआ करती थी। ये मौसम है, इन्हीं दिनों में बसंत का त्योहार होता था। बसंत के ऊपर बहुत सारा ज़र-ए-मुबादला भी आता था। पूरी दुनिया से लोग पाकिस्तान आते थे और यहाँ तक कि एक ऐसा वक़्त भी था कि जो जितनी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स हैं और पुरानी इमारतें हैं, अंदरून शहर की इमारतें हैं, उनकी छतें और ये जो प्लाज़े बने हुए हैं लाहौर के किसी भी एरिया में, चाहे वो गुलबर्ग है या फिर वो कोई दूसरा एरिया है, कोई चबुर्जी का एरिया है या शादरे का एरिया है, कोई भी एरिया है, उसकी बड़ी छतें जितनी भी हैं, छतें, घरों की छतें, बिल्डिंग के चबूतरे, ये सब ना किराए पे लोग लेने लग पड़े थे। इवन के इंटरनेशनल कंपनियाँ और मल्टीनेशनल कंपनियाँ, ये मोबाइल्स कंपनियाँ और दूसरी कंपनियाँ भी इन इन छतों को रेंट पे लेती थीं और रेंट पे लेकर उसको बाकायदा डेकोर किया जाता था और उसके पासेस जारी किया जाता था और बसंत मनाई जाती थी। फिर हुआ क्या? हुआ ये कि तेज़धार डोर ने जन्म लिया, मांझे ने जन्म लिया, दाती डोर ने जन्म लिया, जो जिसकी वजह से इंसानी जानें ज़ाया होने लगीं। जानी इंसानी जानें कैसे ज़ाया हो रही थी? इंसानी जानें इस तरीके से ज़ाया होने लगीं कि एक तो छत से गिरना, ऊपर से पतंग पकड़ते गिरना, ये तो एक अलग से हादसा था, ये बहुत कम था। लेकिन जो ज़्यादा हादसात होने लगे थे, वो ये थे कि मोटर बाइक सवार जब गुज़रते थे, अपने सड़क से रोड पे अपने सफ़र पे जा रहे होते थे, अगर कोई पतंग कटती थी, उसकी जब डोर नीचे गिरती थी, वो डोर इस कदर तेज़ थी, इस कदर मज़बूत थी कि अगर वो किसी के यहाँ पे गले पे लगी तो शाह-रख काट देती थी। इवन कि यहाँ तक कि हमने देखी, मैं बड़ी देर से क्राइम रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, तो हमने ऐसी ऐसी डेड बॉडीज़ भी देखी डोर की वजह से, जिनका इंतकाल हुआ, उनकी गर्दन कटकर पीछे लटक गई, थोड़ी से के साथ लटक गई। ये मैं अब बच्चे भी देख रहे हैं, इसलिए मैं ज़्यादा इसको बारे में उसको डिस्क्राइब नहीं करना चाहता। लेकिन ये थी बड़ी हौलनाक किस्म की अमवात होने लगी। इवन कि एक दफ़ा मैं भी मोटर बाइक पे जा रहा था, मुझे भी डोर टच की, लेकिन मेरी किस्मत अच्छी कि मैंने फ़ौरन रोक लिया और बच गया। हमारे अंदरून शहर में और बहुत सारी ऐसी जगहों में और दूसरे शहरों में, ख़ासकर जंग के ओल्ड सिटी में ये पतंगसाज़ी होती है बहुत ज़्यादा। अब का मुझे नहीं पता, बहरहाल उस वक़्त तो पतंग सही वहाँ से पतंगें बनकर आती थी, लाहौर में आती थी। लाहौर में ये मोची दरवाज़ा एक बहुत बड़ी मार्केट थी, जहाँ से पतंगें पूरे पाकिस्तान में जाती थीं, डोरें पूरे पाकिस्तान में जाया करती थीं। इस पे पाबंदी लग गई, इस कारोबार पे पाबंदी लग गई, इसकी दुकानें बंद हो गईं, पतंगबाज़ी जो पतंगसाज़ी बड़ी-बड़ी पतंगें बनाई बनाई जाती थीं, वो सब बंद कर दिया गया। लेकिन इस बंद पाबंदी के बावजूद हमारे कुछ मनचले लोग, हमारे कुछ जो शौकीन लोग, ये पतंगबाज़ी से बाज़ नहीं आए। ये पतंगबाज़ी फिर भी पतंगे क्या कहते हैं, उड़ानी शुरू कर दी इन्होंने, चोरी-छुपे उड़ाई, लेकिन उसकी भी फिर डोर जब गिरी तो फिर हादसे हुए। मुझे याद है जो पिछली कोई आज से 7-8 साल पहले भी ऐसे डोर गिरने से गुजरावी में एरिया में एक हादसा हुआ, जान चली गई, वहाँ का एसएचओ को मुअत्तल कर दिया गया, वहाँ का टीएमओ को मुअत्तल कर दिया गया, इनको फ़ारिग कर दिया गया। लेकिन क्वेश्चन ये आ रहा था कि ये अब क्या किया जाए? इसके लिए एक ऐसे कानून की ज़रूरत थी कि इसकी पतंगबाज़ी एक ऐसा जुर्म समझा जाए जैसे कि मनशियात फ़रोशी है, नाजायज़ असला है, कोई ख़तरनाक, कोई किसी के पास हैंड ग्रेनेड बरामद हो जाए, इस तरीके का किया जाए। लेकिन क्या करें, इसमें छोटे बच्चे भी शामिल थे। अगर किसी छत के ऊपर कोई बच्चा पतंगबाज़ी कर रहा है, बच्चे छोटे-छोटे बच्चे होते हैं कि पतंग आ गई, वो खुद भी बना लेते थे बच्चे। अब तो ख़ैर ये काफ़ी देर हो गई, अब बच्चों को हमारे जो अब जो बच्चे पिछले 5-6 साल के बाद जो अब छोटे बच्चे हैं, इनको शायद पतंगबाज़ी ना बनानी आए। लेकिन वह बच्चे खुद भी बना लेते थे, धागे से पतंगबाज़ी करने में। तो जब आप किसी भी इलाके में कोई पतंगबाज़ी करता, कोई पुलिस एहलकार देखता था, तो वो उस घर के बड़े को उठा के ले ले जाकर पर्चा दे दिया जाता था। बच्चे को नहीं कुछ कहा जाता था। अब
لیکن اس کے باوجود ابھی حال ہی میں کچھ 1-2 واقعات ایسے ہوئے جس کے اوپر پھر گورنمنٹ نے اس کو بڑی سوچا، اور میں اس گورنمنٹ کے یہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو اس کی کریڈٹ دوں گا کہ انہوں نے یہ سوچا اور اس کے اوپر ایک عمل کیا۔ اب جی، ہم بات کرتے ہیں قانون کی۔ قانون کیا ہے؟ پنجاب اسمبلی نے پتنگ بازی کے اوپر ممانعت کا ترمیمی قانون وہ پاس کیا ہے۔ وہ کون-سا جی ہے؟ ترمیمی ایکٹ 2024 کو منظور کیا ہے۔ جس کے بعد صوبے پنجاب میں مکمل طور پہ پتنگ بازی، پتنگ سازی اور پتنگ سازی کے لیے استعمال ہونے والا جتنا بھی مواد، تیز دھار ڈوریں، تندی، دھاتی ڈور اور تیز دھار مانجا تیار کرنا اور اس میں استعمال ہونے والی چیزوں کو رکھنا اور اس کو لے جانا اور اس کو تجارت کرنا، اس کے اوپر مکمل پابندی لگا دی۔ اب اس کے اوپر کیا کیا جناب، اس پتنگ بازی کے خلاف قانونی خلاف ورزی کرنے پر 3 سے 7 سال کی قید ہے، جس میں یہ ہے پتنگ بازی تیاری، فروخت و نقل و حمل پر 5 لاکھ سے 50 لاکھ تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ قانون اس کے بعد آ جاتا ہے جناب، پتنگ اڑانے والے کو 3 سے 5 سال قید یا دونوں، یا 3 سے 5 سال قید یا 20 لاکھ روپے جرمانہ، یہ دونوں سزائیں ہوں گی۔ اور جبکہ پتنگ ساز کو اور ٹرانسپورٹر کو، جس میں وہ پتنگ جا رہی ہوگی، جو لے کے جا رہا ہوگا، تو جو اس کی تجارت کر رہا ہوتا ہے، کاروبار کا، اس کو 5 سال سے 7 سال قید یا 50 لاکھ روپے جرمانہ۔ یہ ذرا سمجھنا ضروری ہے۔ 5 سال سے 7 سال قید یا 50 لاکھ روپے جرمانہ، یا دونوں ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح پتنگ بازی میں ملوث اگر کوئی بچہ، چھوٹا بچہ، مائنر بچہ، اس کی چاہے ایج 5 سال ہے، 6 سال، 10 سال، 12 سال جو ہے، وہ اس کو فرسٹ ٹائم اس کو 50,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ ظاہر ہے اس کے والدین وہ جمع کرائیں گے، اور اگر وہی بچہ دوسری بار پکڑا جائے تو پھر 1 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ یہ سزائیں ہیں جناب جو یہ ہوں گی اس قانون کے مطابق، اور یہ قانون پنجاب بھر میں نافذ کر دیا گیا ہے، اور یہ اس لیے نافذ کیا گیا انسانی جہانوں کے تحفظ کے لیے، کیونکہ پتنگ بازی کی وجہ سے بسنت ایک بڑا رنگا رنگ والا تہوار ہوتا تھا، جس کی بڑی رونق ہوتی تھی، جس میں بہت سارا لوگوں کو بزنس ملتا تھا، اس میں کھانا بنانے والا، اس میں نان لگانے والا، اس میں دیگیں بنانے والا، اس میں ڈیکوریشن کرنے والا، اس میں میوزک لگانے والا، ہر بندے کو کاروبار ملتا تھا، بزنس ملتا تھا۔ وہ بند کیا، لیکن انسانی جان سے زیادہ تفریح نہیں ہے۔ تو ہمارا ان سب والدین سے گزارش ہے کہ اگر کسی کے گھر میں ان کے بچوں کا پتنگ ہے، کوئی ڈور ہے، اس کو ان بچوں سے ضائع کرائیں، تاکہ بچوں کو پتہ لگے کہ یہ انسانی جانوں کے لیے ایک خطرہ ہے، اور اس کو ہم نے استعمال نہیں کرنا، یہ کھیل ہم نے نہیں کھیلنا۔ تو امید ہے آپ لوگوں نے ہمارا یہ ویلاگ پسند کیا ہوگا، اور میں ایک ریکویسٹ کرنی شروع میں بھول گیا تھا، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اس کو بیل آئیکن کو کلک بھی کریں، اور کمنٹس بھی کریں، کمنٹس باکس میں بتائیں کہ آپ کس کس شہر سے ہمارے اس ویلاگ کو دیکھا ہے، اور آپ کے ایریا میں پتنگ اڑتی ہے یا نہیں اڑتی ہے، ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور آپ نے یہ بتانا ہے، ہمیں انتظار رہے گا۔ بہت شکریہ۔